बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करते हैं आप खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा अपने हिफ्ज़ व मान में रखे। आज हम बड़ा अहम और बड़ा हसास किस्म का एक मौजू आपके लिए लेकर आए हैं। रूटीन से थोड़ा हट कर है, लेकिन आजकल के दौर में इसकी बड़ी चर्चा है और इसके बड़े मामलात रिपोर्ट हो रहे हैं। आप यूट्यूब इस्तेमाल करते या फेसबुक इस्तेमाल करते, आपके सामने अक्सर एक ऐड आती होगी कि आसान कर्ज़ा, 1 मिनट में कर्ज़ा हासिल करें, आसान कर्ज़ा, चंद क्लिक्स पे आप कर्ज़ा हासिल करें। आप उस ऐप को ओपन करते हैं, उस लिंक को ओपन करते हैं और आप अपना लोन अप्लाई कर देते हैं। इस तरह के काफ़ी वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं और इसमें काफ़ी ज़्यादा फ्रॉड जो है वो हो रहे हैं लोगों के साथ, और बदकिस्मती से इन मामलात को लेके एक दो ख़ुदकुशी भी जो है वो रिपोर्ट हुई है कि कर्ज़ा जो लोन ऐप्स हैं, इनके चक्रों में फंसे हुए जो लोग हैं, उन्होंने बेचारों ने तंग आकर इनके चुंगल से आज़ाद होने के लिए जो ख़ुदकुशी कर ली और अपनी ज़िंदगी का ख़ात्मा कर लिया। इसके बारे में हम आज आपको मुकम्मल डिटेल से, मुकम्मल तफसील से आपको बताएंगे कि कैसे ये जो ऑनलाइन कर्ज़ा ऐप्स हैं वो लोगों को ट्रैप करती हैं और फिर कैसे उनका इस्तेहसाल करती हैं और उनसे हम कैसे बच सकते हैं। ऑनलाइन कर्ज़ा ऐप पे क्लिक करते ही आप जब उनकी ऐड इस तरह की वो अट्रैक्टिव होती है और पुरकशिश होती है कि इंसान ललचा जाता है कि मुझे ज़रूरत है पैसों की, और ये छोटे छोटे कर्ज़े होते हैं, 5, 10, 20 हज़ार, 25 हज़ार, 30 हज़ार। मैं ये कर्ज़ा ले लेता हूँ, फिर मैं इनको कुछ दिनों तक वापस कर दूँगा। तो बाज़ का बंदा इस तरह फंसा भी होता है कि वो उसकी मजबूरी होती है और उसको कोई हल नज़र नहीं आ रहा होता, किसी दोस्त अहबाब से उसको पैसे नहीं मिल रहे होते, और वो आसान समझता है कि चले मैं इस ऐप से कर्ज़ा ले लेता हूँ, बाद में इनको रिटर्न कर दूँगा। यहीं से वो जाल शुरू होता है जिसमें फंसने के बाद फिर इंसान के लिए जान छुड़ाना मुश्किल हो जाती है। ऐप डाउनलोड करते ही आपका जो है वो कुछ आपसे मालूमात वो लेते हैं। सबसे पहले तो जब आप ऐप डाउनलोड करते हैं तो आपसे एक्सेस मांगता है आपके कॉन्टैक्ट तक और आपकी गैलरी तक। आप चूँकि पैसा लेना चाहते होते हैं, लिहाजा आप इस चीज़ पर इतना फोकस नहीं करते। आप उसको अपने कॉन्टैक्ट की और अपने फ़ोटोज़ की जो है वो गैलरी की जो है वो एक्सेस दे देते हैं। इस तरह उनकी डायरेक्ट आपकी गैलरी और आपके कॉन्टैक्ट पर एक्सेस हो जाती है। उसके बाद आप अपना जो उनकी रिक्वायरमेंट्स होती हैं, अपना फ़ोन नंबर, हर चीज़, वो हर तरह का आपसे वो डाटा वगैरह ले लेते हैं। आप अप्लाई करते हैं, आप अकाउंट नंबर देते हैं, चंद मिनटों में वो जितना भी आपने अमाउंट कर्ज़ा लिया वो आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाती है। आपको बता दिया जाता है कि आपने ये हफ़्ते में, 10 दिन में, 15 दिन में इतने पैसे सूद समेत उनको वापस करने हैं। आपके अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र हो गए हैं। अब आप आगे से अगला काम शुरू होता है कि वहाँ से उनका जो, इसको कह लें कि शैतानी चक्र है, वो उनका शुरू होता है। अब बारी आती है उस लोन की अदायगी की। जब वो मुकर्रर वक़्त आता है, जब उस लोन को अदा करने का वक़्त आता है, वहाँ पे दो चीज़ें हो सकती हैं। एक चीज़ तो ये हो सकती है कि आपके पास पैसे नहीं हैं, आपके पास उसको अदा करने के पैसे नहीं हैं, आप जुटा सके, आपके पास उतनी रकम इकट्ठी नहीं हुई जितनी आपने कर्ज़ा अदा करना था। आपको कॉल आती है किसी नंबर से कि आपने ये आपके कर्ज़े की अदायगी की तारीख़ है आज, आपने अभी तक कर्ज़ा रिटर्न नहीं किया, आप कर्ज़ा रिटर्न करें। आप कहते हैं नहीं भाई, मेरे पास इस वक्त जो है वो पैसे नहीं है, मैं नहीं कर सका, तो मेहरबानी करें। लेकिन वो कहता है नहीं जी, आप हर सूरत में कर्ज़ा अदा करें, वरना आपको जो है वो उसके संगीन नताइज भुगतना पड़ेंगे। आप फिर भी कहते हैं कि नहीं, मेरे पास है ही कुछ नहीं। यहाँ पे वो एक और फिर अरबाज़ मारते हैं। वो ये करते हैं, वो आपको किसी और मज़ीद कर्ज़े वाली ऐप का लिंक सेंड करते हैं कि आप इधर से कर्ज़ा अप्लाई करें, इधर से लेके हमें दे दें। आप फौरी तौर पर उस ऐप पे जाके दोबारा से कर्ज़ा अप्लाई करते हैं, दोबारा से उनको हर किस्म की अपने फ़ोन की एक्सेस देते हैं, वहाँ से कर्ज़ा लेकर आप उनको अदा कर देते हैं। दूसरी कोशिश ये होती है, दूसरी किस्म ये होती है उनकी कि आप कहते हैं भी ठीक है, मेरे पास पैसे हैं, मुझे बताएं मैंने कहाँ पे सेंड करने हैं। वो आपको अपना कोई इजी पैसा, जायज़ कैश या कोई भी अकाउंट नंबर आपको दे देता है, आप उसमें वो रकम पे कर देते हैं। रकम पे करने के थोड़ी देर बाद ही आपको कॉल आती है कि नहीं जी, ये तो वो आपने जो पहले पे किया था उसको तो हम नहीं जानते, आपके साथ किसी ने फ्रॉड कर लिया है, आप हमें कर्ज़ा पे करें, आपने को पता नहीं आपने कहाँ पे कर दिया, आप तो इस नंबर पे आपने पे करना था, ये तो आपने गलत काम कर दिया है। आप जितनी मर्ज़ी उनको तवेलें गढ़ें उनके सामने, जो मर्ज़ी उनके सामने आप करें, वो नहीं मानेंगे। जहाँ तक कि आप तलक़ कलामी करेंगे, इसके बाद आप, जब आप तलक़ कलामी करेंगे तो फिर असल गेम शुरू होती है। फिर वो फ़ौरन आपको आपकी गैलरी की, आपकी फ़ैमिली की तस्वीरें जो हैं वो आपको दिखाएंगे कि ये देखें, ये उन्होंने वो एआई से वो कुछ नाज़ेबा किस्म की भी वीडियोस तस्वीर बनाई होंगी। आपके कॉन्टैक्ट नंबर आपको बताएंगे कि हम सबको बताएंगे, सब कॉन्टैक्ट नंबर पे हम ये आपकी वीडियो तस्वीरें सेंड करेंगे। यहाँ पर आके फिर आपके पाँव तले ज़मीन निकल जाती है। आप फिर परेशान होते हैं, आप कहते हैं अब मैं क्या करूँ। वो आपको मज़ीद एक ऐप का लिंक देंगे कि चले आपके पास पैसे नहीं हैं तो आप इस ऐप से हमें
جو ہے وہ قرضہ لے کے دے دے، وہاں سے قرضہ لے کے آپ پرانی جو پہلی ایپ ہے وہاں پہ ادا کریں گے، اب نئی ایپ کا اسی طرح پھر آگے سلسلہ شروع ہو جائے گا، نئی سے نئی ایپ پہ جاتے جاتے آپ نے اگر 5-10 ہزار قرضہ لیا ہے تو آپ کو لاکھوں روپے واپس کر کے بھی آپ کی جان نہیں چھوٹنے والی۔ ایسے واقعات اور ایسے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں جہاں پہ لوگوں نے 20-20 ہزار قرضہ لے کے 10-10 لاکھ تک واپس کیا ہے۔ بڑے افسوس کی بات اور بڑی حیرانگی کی بات ہے، اور ان کے بلیک میل ہونے کی اور ان کے پریشان ہونے کی اور کسی سے ڈسکس نہ کرنے کی صرف ایک وجہ تھی کہ ان کے پاس ان کی فیملی فوٹوز تھیں جن کو انہوں نے اے آئی کی مدد سے ایڈٹ کر کے اور نازیبا قسم کی ویڈیوز اور تصاویر بنا لی، وہ اس کو بیچ کے بلیک میل کرتے رہے کہ یہ تصویریں، یہ جو ہے ویڈیوز جو ہیں، یہ ہم تمہارے تمام ریلیٹیوز کو، تمام کانٹیکٹس کو دکھا دیں گے۔ یہاں سے بندہ پھر بلیک میل ہو کے وہ پیسے ان کو دیتا رہا، اور 18 لاکھ تک لوگ گئے، اور آخرکار کئی لوگوں نے خودکشیاں کی۔ یہ بڑی افسوسناک صورتحال ہے۔ اب اس سے بچنے کے لیے سب سے پہلے ایک تو جنرل لا اپنی زندگی کا بنا لے، جنرل رول بنا لے۔ یہ نہیں کہ قرضہ آن لائن ایپ، کوئی بھی ایپ اپنے موبائل فون میں جب آپ ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں، جو جنرل، باقی تو سائبر ایکسپرٹ زیادہ بہتر بتائیں گے، لیکن جو جنرل سا ایک موٹا سا کہہ لیں ایک فارمولہ ہے، وہ یہ ہے کہ اب کوئی ایپ جب بھی آپ ڈاؤن لوڈ کریں گے وہ آپ کو اکثر آپ سے کچھ اجازت، کچھ پرمیشنز مانگتا ہے۔ اوپر آتا ہے الو کریں آپ کانٹیکٹ تک رسائی اس ایپ کی، یا فوٹوز تک، گیلریز تک، یا کیمرے تک رسائی جو ہے وہ الو کریں۔ آپ نے ہمیشہ میسج کو پڑھ کے الو کرنا ہے۔ اگر آپ کے کانٹیکٹ سے آپ کی گیلری پہ یا آپ کے کیمرے کی کوئی ایکسیس مانگ رہا ہے تو اس کو فوراً ڈینائی کریں، کبھی بھی اس کو اپنی جو پرسنل فولڈرز ہیں وہاں کی ایکسیس الو نہ کریں۔ دوسرے نمبر پہ، اگر آپ کسی ایسے چنگل میں پھنسے ہوئے ہیں تو فوری طور پر سب سے پہلے ادائیگیاں بند کر دیں، فوری طور پر ہر قسم کی ادائیگیاں بند کر دیں۔ ان کو بولیں بھائی میں نے کسی کو کوئی پیسہ اب نہیں دینا، سب سے پہلے آپ یہ کام کریں۔ اس کے بعد آپ اپنے فیملی ممبرز کے ساتھ ڈسکس کریں، ہمت کریں۔ آپ کو پتہ ہے کہ یہ سب جھوٹ ہے، آپ کی جو ویڈیوز ہیں، فوٹوز ہیں، وہ سب فیک ہیں۔ آپ ہمت کریں، اپنی فیملی کو اعتماد میں لیں، اپنے ماں باپ کو، اپنے بیوی بچوں کو، اپنے ریلیٹیوز کو، سب کو بٹھائیں، ان کو اعتماد میں لیں، ان کو بتائیں کہ یہ معاملہ ہوا تھا، کھل کے بات کریں، کچھ نہیں ہو گیا۔ آپ کی جان آپ کے بیوی بچوں کے لیے، آپ کے گھر والوں کے لیے بڑی قیمتی ہے، اور آپ کے پیسے بڑے قیمتی ہیں، آپ بڑی محنت سے کماتے ہیں، آپ کیوں کسی کو ایسے ہی دے دیں گے؟ ان سب کو کھل کے بتائیں، ان کو بتائیں کہ یہ معاملہ ہے، اس سے میں گزر رہا ہوں، یہ میرا میٹر ہے، اور تاکہ آپ کا ایک ڈر ختم ہو جائے کہ کسی کو پتہ لگے گا تو کوئی کیا کہے گا۔ ان کو کھل کے ساری بات بتائیں اور اپنے آپ پر اعتماد کریں، گھر والوں پہ اعتماد کریں، اللہ بہتر کرے گا انشاءاللہ۔ وہ لوگ آپ پر یقین کریں گے، آپ پر ٹرسٹ کریں گے۔ اپنے گھر والوں کو اعتماد میں لینے کے بعد، اس کے بعد ان کے خلاف ایف آئی اے میں آپ چارہ جوئی کریں، اپلیکیشن لکھیں، چارہ جوئی کریں، ان کو بتائیں کہ یہ میٹر ہے، اس طرح یہ مجھے بلیک میل کر رہا ہے، یہ اس کے پاس میری ویڈیوز ہیں، یہ میری فوٹوز ہیں، یہ میرے کانٹیکٹ نمبر ہیں، یہ فلاں نمبر سے مجھے تنگ کیا جا رہا ہے۔ اور آپ فوری طور پر ایف آئی اے کو جو ہے وہ اس میں شامل کریں۔ اگر کوئی شہری پاکستان کا اس جنگل میں پھنسا ہوا ہے، اگر وہ نہیں ہمت کر پا رہا، یا اس کو نہیں معاملات کو ڈیل کرنے کا اندازہ، یا اس کو آئیڈیا نہیں ہے کہ ان کو کس طرح ڈیل کرتے ہیں، آپ ہمارے ساتھ رابطہ کریں، ہم انشاءاللہ آپ کی ہر ممکن کوشش کریں گے، اور ہر طرح سے آپ کو ہم معاونت فراہم کریں گے، آپ کو ان کو چنگل سے آزاد کروائیں گے انشاءاللہ۔ تو آپ نے ایف آئی اے کو اس میں جو ہے انوالو کرنا ہے، اور ڈٹ کے حالات کا سامنا کرنا ہے۔ آپ نے ہمت نہیں ہارنی، نہ گھبرانا ہے، نہ آپ نے خودکشی کرنی ہے۔ آپ سٹینڈ کریں، ان کو ادائیگیاں فوری طور پر بند کریں۔ اور میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں، جیسے ہی آپ ادائیگیاں بند کریں گے اور ان کو بتائیں گے کہ میں تمہارے خلاف ایف آئی اے جا رہا ہوں، وہ فوری طور پر سب غائب ہو جائیں گے۔ یہ میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں۔ وہ اسی وقت تک آپ کو بلیک میل کرتے رہیں گے جب تک آپ بلیک میل ہوتے رہیں گے۔ جب ان کو سمجھ آ جائے گی کہ نہیں، اب یہ بندہ ہمارے چنگل میں نہیں آنے والا، اب یہ سمجھ گیا ہے بات کو، اور اب یہ ہمارے خلاف قانونی چارہ جوئی کرے گا، اب اس کو ڈر خوف نہیں رہا، فوری طور پر وہ غائب ہو جائیں گے اور آپ کی جان چھوٹ جائے گی۔ لہٰذا بلیک میل کبھی نہیں ہونا زندگی میں۔ اگر آپ ٹھیک ہیں، آپ سچے ہیں، خدا نخواستہ اگر آپ نے کسی وجہ سے آپ کی کوئی اوریجنل ویڈیوز بھی ہیں، فوٹوز بھی ہیں، بجائے آپ کے اس کے ہاتھوں آپ بلیک میل ہو کے اپنی زندگی تباہ و برباد کر لیں، آپ اپنے متعلقہ لوگوں کو اعتماد میں لیں، جن کا آپ کو ڈر ہے، ان کو بتائیں، ان کو اعتماد میں لیں، ان سے ڈسکس کریں کہ یہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، اب میں اس سے جان چھڑانا چاہتا ہوں، میں پھنسا ہوا ہوں، یہ بہتر ہے بجائے اس کے کہ آپ اپنی جان دے دیں، یا آپ کسی ایسے غیر قانونی فعل کی طرف چلے جائیں جو آپ کی اور آپ کی فیملی کے لیے وبال جان بن جائے، اور آپ کی ساری زندگی آپ کی فیملی جو ہے وہ اس دکھ کو روتی رہے کہ یہ کیا ہو گیا ہمارے ساتھ۔ لہٰذا گزارش یہ ہے کہ یہ جو پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے آن لائن قرضہ ایپ یوز ہی نہیں کرنی، آپ نے بالکل
किसी भी किस्म की आपकी फेसबुक यूज़ करते, यूट्यूब यूज़ करते, सोशल मीडिया यूज़ करते, आपको कोई ऐड आती है, आपने कतन उस तरफ नहीं जाना। आप किसी दोस्त से उधार ले लें, वो नहीं मिलता आप सब्र कर लें, लेकिन ऑनलाइन ऐप के चुंगल में आपने बिल्कुल नहीं फंसना। बिल्कुल आपने, ये सब फ्रॉड है, टोटल फ्रॉड है। कोई भी इतनी आसानी से पैसे नहीं देता आपको, और आपको जो जो आपका कर्ज़ा वो लेट होता जाता है वो आपका सूद बढ़ाते जाते हैं और आपको वो जलील कर देते हैं, आपको अपनी जान लेने पर मजबूर कर देते हैं। लिहाजा मेरी गुजारिश ये है कि अगर आप किसी ऐसे जंगल में फंसे हुए हैं तो आप फौरी तौर पर अदायगियाँ बंद करके उसको जो है वो अदायगियाँ बंद करके आप FIA से रजू करें, या अपने किसी दोस्त अहबाब, किसी वकील वगैरह से कांटेक्ट करें, हमसे रब्ता करें। इंशाल्लाह आपको हर तरह की कानूनी मामलत फराहम की जाएगी और इनके फ्रॉड का कला कमा किया जाएगा। उम्मीद करते हैं आप इस सबक आमोज़ वीडियो से आपको समझ आ गई होगी। अगर आप किसी भी किस्म के इस तरह के मामलात में उलझे हुए हैं तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। स्क्रीन पे हमारा नंबर चलता है, कॉन्टैक्ट नंबर पे आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। दूसरा, अगर आप अभी तक इस चुंगल से बचे हुए हैं और आपकी नज़र से वो ऐप्स और वो एड्स गुज़रती हैं, तो मेरी गुजारिश ये है कि आप कभी भी उन ऐप से किसी भी किस्म का कोई कर्ज़ा लेने की कोशिश ना करें, वगरना आपकी जान जो है वो बहुत बड़े अज़ाब में फंस जाएगी। अगर हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई है तो कमेंट सेक्शन में जाकर अपनी राय से आगाह कीजिए, वीडियो को लाइक भी कीजिएगा, और अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा ताकि इसी तरह की कारआमद वीडियोस आपको मिलती रहें।